अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, आज सेनेट के वो इलेक्शन हो रहे हैं जो पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे ज़्यादा तकरारी और मुतनाज़ा इलेक्शंस हो रहे हैं। और आखिरी घड़ी तक सूरत हाल ये बनी है कि कई ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही हैं जिनकी वजह से सेनेट के इलेक्शन अगर हो भी जाएं तो एक लंबे अरसे तक ये तनाज़ा के ज़द में ही बहस में रहेगी। दो बड़े बड़े स्कैंडल्स आए हैं ये सेनेट के इलेक्शन से पहले, और उसके नतीजे में सेनेट के आइंदा के इलेक्शन के तकरारी तो रहेंगे, लेकिन ये बहस भी रहेगा कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में जो फोर्सेस हैं वो दो कैंप्स में कैसे कैसे बटी हुई हैं और कौन किसको सपोर्ट कर रहा है, ये भी गुफ्तगू करेंगे। लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाए उससे पहले आपने अगर ये व्लॉग देखना है तो चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो सब्सक्राइब करें, और उस व्लॉग देखने के बाद अगर पसंद आता है तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, 3 मार्च 2021 को जो आज इलेक्शन हो रहे हैं सेनेट के, वो पाकिस्तान के तारीख़ के मुतनज़्ज़ा तरीन सेनेट के इलेक्शन हो रहे हैं, क्योंकि उससे पहले इतना मटीरियल पॉलिटिकल पार्टीज़ के हवाले से आया है कि वो काफ़ी है जो बहस के लिए, और पाकिस्तान की सियासी जो डिस्कोर्स है उस पर उसका तज़किरा तो होता रहेगा। लेकिन पहली मर्तबा ये हुआ है कि अब ये तकरीबन क्लियर हो गया है कि ये जो स्टिंग ऑपरेशंस भी होते रहे हैं, कुछ लोगों को गालिबन प्लांट किया गया कि वो जाएं मुखालिफ फ़रीक के पास और वहाँ से वो जाल में उनको फंसा के मालूमात लें। ये जो नासिर शाह और गिलानी की ऑडियो और वीडियो टेप लीक हुई हैं, उनके मुतल्लिक पीटीआई के रहनुमाओं की जो गुफ्तगू पहले चंद लम्हों के बाद, चंद घंटों के बाद हुई है, उससे पता लगता है कि पीटीआई के रहनुमाओं को सब पता है कि ये 4 एमएनएस कौन हैं, लेकिन वो बरमला कह रहे हैं कि उनको हम कार्रवाई नहीं करेंगे, उनके ख़िलाफ़ उनको वोट देने देंगे, उनको वोट से नहीं रोकेंगे। तो इस और फवाद चौधरी ने यह कहा कि ये इलेक्शन के दिन तक सारी सूरत हाल क्लियर हो जाएगी क्या हुआ था। अब ज़ाहिर है वो खुल के बात नहीं कर रहे थे, लेकिन इसका मतलब ये था कि उन्होंने ये स्टिंग ऑपरेशन करवाया था, जाल बिछाया था, जिसमें पीपल्स पार्टी के लोग मुबैना तौर पर फंस गए। लेकिन जो एक्सपर्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि ये जो ऑडियो या वीडियो लीक हुई है उस सिलसिले में इलेक्शन कवानीन बिल्कुल खामोश हैं। इलेक्शन का 2017 का एक्ट जो है उसके सिलसिले में कंवर दिलशाद जो फार्मर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है, और वो सलमान अकरम राजा जैसे कानूनदान और दूसरे लोग, बिल्कुल लतीफ़ खोसा, ये बिल्कुल ही कह रहे हैं कि इस सिलसिले में वो कानून खामोश है। और इस वीडियो की जो फॉरेंसिक होनी है उसमें नासिर शाह तरदीद कर रहे हैं अपनी आवाज़ की, लेकिन मेरा ख्याल है कि वो फोर फ्रंट पर जाके खेलने की जो गिलानी ने बात की है, गिलानी जूनियर ने, वो अपने इस बयान की वजह से न सिर्फ उसने अपने वालिद के लिए बल्कि पीपल्स पार्टी के लिए भी मुश्किलात पैदा की। और ये कल्चर जो है ये बहरहाल रोकना पड़ेगा पॉलिटिकल पार्टीज़ को। सेनेट के इलेक्शन इस के लिए नहीं होते हैं कि वो वोटों से, पैसों से टिकट बेचे जाए और टिकट वोटर्स ख़रीदे जाएं। सेनेट ने जहां, इस इलेक्शन कमीशन ने जहां गिलानी और नासिर शाह के ऑडियो वीडियो लीक के नोटिस लिया है, और उस सिलसिले में ज़ाहिर है पीटीआई के फ़ारूक हबीब और दूसरे लोग इलेक्शन उन्होंने दरख्वास्त भी दाखिल की हुई, वहाँ लियाकत जतोई जो पीटीआई के सिंध में रहनुमा है, और उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सीरियस इल्ज़ाम लगाया था कि 35 करोड़ रुपए में इमरान खान और पीटीआई ने टिकट बेचा है टेक्नोक्रेट का मुबैना तौर पर सैफुल्ला अबड़ो को। तो उस मामले का भी नोटिस ले लिया है। अब लियाकत जतोई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि वो एविडेंस लेके जाएंगे, और वो कंक्रीट रकम बता रहे हैं, कंक्रीट बंदे दिखा रहे हैं, और इस मामले पे जो बड़ी बगावत हुई है पीटीआई के अंदर वो भी इस किस्म के मामला पे हुई है कि टिकटें पैसे देने वालों को दी गई हैं। ये जो 3 एमएनएस थे, उन्होंने भी 3 एमपीएस थे,
انہوں نے بھی یہ الزام لگایا تھا. اس میں سے ایک ایم پی اے کی صورتحال یہ بنی کہ اس کو تشدد کا نشانہ پی ٹی آئی کے ممبرس نے اسمبلی میں بنایا. پھر اس کو جس طریقے سے کپڑے اس کے پھاڑے گئے, بعد میں وہ ان کے ساتھ گیا یا اسے لے جایا گیا. اس کے بعد یہ ہوا کہ اس کی ایک شام کو پریس کانفرنس ہونی تھی, اور اس پریس کانفرنس کے سلسلے میں کراچی پریس کلب میں نوٹس دے دیا گیا تھا, میڈیا کو بتایا گیا تھا. پھر وہ تھوڑی ڈیلے ہوئی اور اس پہ معذرت کی گئی کہ تھوڑی ڈیلے ہو گئی ہے, لیکن پریس کانفرنس ہوگی. بعد میں آخر میں یہ پریس کانفرنس ملتوی کرنی پڑی. کیوں ملتوی ہو گئی؟ اور یہ اس کو پہلے جو پریس کانفرنس کرنے چاہ رہے تھے وہ کیا تھے؟ یہ معاملات آپس میں جڑے ہوئے تھے کیا؟ گیلانی ناصر شاہ کا آڈیو ویڈیو لیک اور یہ جو کریم بخش گبول کی پریس کے سلسلے میں پریس کانفرنس ہو رہی تھی, ان کی آپس میں معاملات جڑے ہوئے تھے. اور یہ پھر یہ بھی ہوگا کہ یہ جو سب سے بڑا اب یہ جو الیکٹرانک ایویڈنس جو ہے یہ جو جائے گا پیکا جس آرڈیننس ہے جو پاکستان الیکٹرانک کرائم ایکٹ جو ہے, اس کے سلسلے میں جب انویسٹیگیشنز ہوں گی تو پھر یہ سوالات آئیں گے کہ یہ ریکارڈ کس نے کیا تھا, سورس بنایا جائے گا, اور لیک کس نے کی تھی, ریکارڈ کرنے والا کون تھا, وہ ساری انویسٹیگیٹ ہوں گی چیزیں. اور پھر اتھورائزیشن کا سوال آئے گا کہ کیا یہ لوگ اس قسم کی میٹنگ میں اتھورائز تھے, کریں یا نہ کریں, جہاں سے یہ لوگ ایم این ایز وغیرہ کا یہ جو آڈیو ویڈیو لیک ہوا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہوگا. یہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ شکاری خود شکار ہو جاتا ہے. اب تک صورتحال یہ ہے کہ کسی مشکل صورتحال میں ڈالا گیا ہے یوسف رضا گیلانی کو اور پیپلز پارٹی کو, لیکن آگے چل کے یہ جو سوالات جب آئیں گے تو اس میں لگتا ایسا ہے کہ پی ٹی آئی بھی مشکل صورتحال میں پڑے گی. اور پی ٹی آئی کے لیے سب سے بڑا جو پھدا ابھی بنا ہوا ہے وہ تو لیاقت جتوئی کی وہ پریس کانفرنس ہے جس میں انہوں نے پیسے لینے کی بات کی ہے. اور اس کے علاوہ جو صورتحال رہی ہے کہ الیکشن کا جو کنونسنگ ہے وہ قانونی طور پر تو 24 گھنٹے پہلے ختم ہو چکی تھی, لیکن وزیر اعظم عمران خان آخری لمحے تک اپنے ایم این ایز سے ملاقات کر رہے تھے, اور بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ وہ سرکار کا پیسہ جو ریاست کا پیسہ ہے وہ رشوت کے طور پر انہوں نے دیا. تو یہ ایک ایسی الیکشن ہو رہی ہے جس کے اگلے دنوں میں بہت ہی مختلف ڈائمینشنز تو آئیں گے, لیکن یہ جو اسٹنگ آپریشنز میں کے جال میں پھنسا ہوا یہ جو سینٹ کا الیکشن ہے وہ آخری لمحے تک اسٹنگ آپریشن کا شکار رہے گا. اور پاکستان میں یہ جو پالیٹکس ہے یہ ڈیوائیڈ بھی کر رہی ہے کہ کون سا کلچر ہے. ایک ڈیموکریٹک کلچر ہے جس میں لوگوں سے بات چیت کی جاتی ہے, لوگوں کو کنونس کیا جاتا ہے. دوسرا یہ کلچر بھی پولیٹیکل پارٹیز نے بیچ میں لا کے کھڑا ہوا ہے کہ اسٹنگ آپریشن کیے جائیں, انٹیلیجنس آپریشن کیے جائیں. اور یہ سوال ہوگا کہ یہ جو اسٹنگ آپریشن اگر ایم این ایز نے کیے ہیں تو ان کو یہ کس نے سپورٹ کیا؟ کیا کوئی سرکاری سویلین نان سویلین ادارہ ان کا سپورٹ کر رہا تھا؟ یہ جو سوالات اٹھیں گے یہ بہت بڑے سوالات ہوں گے. اور یہ سوالات ایک مرتبہ پھر سوال اٹھائیں گے کہ یہ سب کچھ انڈیپینڈنٹلی پولیٹیکل پارٹیز کر رہی تھی یا جو فورسز پاکستان کی پالیٹکس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ پردے کے پیچھے رول ادا کرتی رہتی ہیں. یہ اس سارے آپریشنز میں یہ جتنے سارے آپریشنز کی بات ہو رہی ہے اس میں کوئی ان کا بھی کردار تھا. اور یہ جو پی ڈی ایم کے لوگ کہہ رہے تھے, کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ لگ رہا ہے کہ نیوٹرلٹی آ گئی ہے, کیا واقعتاً نیوٹرلٹی آ گئی ہے یا یہ جو اسٹنگ آپریشنز ہیں وہ کی اور کہانی سنا رہے ہیں. سینٹ کے الیکشن آج جب ہوتے رہیں گے اور پولنگ بھی ہو رہی ہوگی اس وقت بھی یہ سوالات لوگوں کے ذہن میں ہوں گے. گفتگو سے اجازت, اللہ حافظ.